हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। ये देखें हमारी फैमिली। और मैं आपको यूट्यूब में अपनी फैमिली इसलिए दिखा रहा हूँ कि मैं यूट्यूब को भी अपनी यूट्यूब फैमिली ही समझता हूँ। तो आज मैं आपको बताने लगा हूँ कि आज हमारे पास पैसे आए हैं, यानी कि मैं जो जॉब करता हूँ वहाँ से मेरी सैलरी आई है। तो ये देखें मेरे बच्चे कितने खुश हैं और आज मैं भी खुश हूँ। उनकी वीडियो बना रहा हूँ, उनके साथ बैठा हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि वो आज जो भी मांगेंगे मैं उनको लेकर दूंगा। तो मैंने सोचा उनके साथ आज टाइम स्पेंड किया जाए। आज काम से छुट्टी होगी, आज मेरी छुट्टी का दिन है। तो आज पैसे आए हैं तो और भी बहुत से काम होंगे। ये देखें मेरे बच्चे कैसे मुँह बना बना कर वीडियो बनवा रहे हैं और मैं भी इनके साथ बहुत खुश हूँ। हम बहुत मस्तियाँ कर रहे हैं। ये अभी हम जाएंगे घर का सामान लेने, यानी कि घर का राशन, आटा, चीनी, दालें, घी वगैरह वगैरह जो भी होता है घर में। ये बच्चे अपनी मस्तियों में मसरूफ़ हैं। ये देखें अभी, और आपको एक बात बताऊं, अभी अज़ान का टाइम भी होने लगा है। ये देखें अभी देखना मेरा बेटा पीछे जाकर नमाज़ पढ़ता है। पहले तो ये आपको बउआ बन कर दिखाएगा। ये देखिए अभी ये बउआ बनता है, ये ज़ुबान बाहर निकाल के बउआ बन कर दिखा रहा है आपको। और छोटा पीछे बैठा है, ये उसके ऊपर गिर गया, बच गया। और छोटा भी बउआ बनेगा अभी। ये देखें ये अज़ान का टाइम हो गया तो ये कलमा शरीफ पढ़ रहा है। अभी जब अज़ान होगी तो पीछे जाएगा। ये देखें ये और नमाज़ पढ़ रहा है, वो देखें ये नमाज का स्टाइल बनाकर खड़ा हो गया। अज़ान हो रही है तो नमाज का टाइम हो गया। ये देखें ये नीचे गया सजदे में। अब ये देखें। अच्छा तो गाइस अब हम आ गए हैं शॉपिंग मॉल। यहाँ से हम अपने घर का सारा सामान खरीदेंगे। शॉपिंग मॉल में इसलिए आता हूँ कि यहाँ एक छत के नीचे हर चीज़ मिल जाती है, जो भी घर की ज़रूरत हो। बार बार कभी किसी और दुकान पे किसी और दुकान पे नहीं जाना पड़ता, यहाँ हर चीज़ मुयस्सर हो जाती है। ये देखें अभी मैं आपको दिखाता हूँ सारा घूम कर। ये अब हम आ गए हैं कैश काउंटर की तरफ, यहाँ हमारा सारे सामान का बिल बनेगा और यहाँ हम बिल के पैसे अदा करेंगे और घर जाएंगे। ये देखें ये कैश काउंटर पे सारे, वो क्या कहते हैं इसको, कैशियर बैठे हैं। ये देखें ये वाले, और ये हमारा काउंटर है। ये हमारा बिल बनने लगा है, यहाँ से हमारा बिल बनेगा और जितना सारा सामान के पैसे हुए हैं वो सब हम अदा करेंगे और फिर अपने घर जाएंगे। ये देखें काम शुरू हो गया है। ये कैशियर, ये लड़का हेल्पर है उसका, और ये कैशियर है। ये देखें ये बिल बनाने लगा है। और ये अब हम बाहर जाने लगे हैं। ये देखें बाहर, और
جب سارے گھر کا سامان لے لیا تو اتنے پیسے خرچ ہو گئے، میں نے سوچا اب اپنی فیملی کا کچھ انجوائے بھی کروا دوں۔ ہم باہر گھومنے آ گئے ہیں۔ یہ ایک برگر شوارمے والی دکان ہے اور اب ہم برگر کھانے لگے ہیں۔ یہ دیکھیں میرا بیٹا برگر کا کھا رہا ہے، یہ کتنا خوش ہو رہا ہے۔ آج ہماری خوشی کا دن ہے کیونکہ ہمارے پاس پیسے آئے ہیں۔ یہ دیکھیں یہ سارا برگر کھائے گا اور اینڈ پہ تھوڑا سا میں زبردستی کھاؤں گا، مجھے نہیں کہے گا کھا لو، زبردستی میں اس کو بولوں گا بیٹا مجھے بھی دو تو پھر دے گا، یہ ایسے نہیں دے گا۔ یہ چاکلیٹ کہہ رہا ہوں، سوری، کیچپ ڈال رہا ہے یہ شوارمے کے اوپر۔ کھاؤ کھا رہا ہے یہ دیکھیں بہت خوش ہو رہا ہے۔ آج پورا بڑا شوارما اس کو اکیلے کو ملا ہے۔ چلیں جی، یہ دیکھیے ہماری انجوائے، ہماری انٹرٹینمنٹ دیکھیں آپ بھی ایسے کرتے ہیں جیسے ہم کر رہے ہیں۔ میں تو بھائی ایسے ہی کرتا ہوں، اپنی فیملی کو ایسے انجوائے کرواتا ہوں اور آپ کے ساتھ بھی شیئر کر رہا ہوں۔ یہ دیکھیں ابھی اس کا شوارما ختم نہیں ہوا، اور کھاؤ شوارما۔ نہ اس کی کیچپ ختم ہو رہی ہے، نہ شوارما ختم ہو رہا ہے، میں خود ہی ختم کروں گا اینڈ پہ۔ کھاتے جاؤ جی۔ جب سارا اینڈ ہو گیا تو پھر پانی پی رہا ہے جی، تھوڑا سا بھی رہتا ہے لیکن چھوڑا نہیں اس نے۔ یہ دیکھیں میں اپنے ہاتھ میں پکڑا تو میرے ہاتھ کی طرف دیکھ رہا ہے کہ میں نے پھر اس کو پکڑا دیا۔ یہ اب کھائے گا جی۔ پھر کیچپ کی باری آ گئی، تھوڑی کیچپ ڈال رہا ہے اور تھوڑا کھا رہا ہے۔ کھاتے جاؤ، میری باری بھی ابھی آئے گی جی۔ یہ دیکھنا آپ، ابھی خود نہیں کہے گا مجھے کھا، میں خود ہی کہوں گا مجھے بھی دو۔ چلیں جی، یہ اب مجھے لگتا ہے میری باری آنے لگی ہے۔ یہ دیکھیں میں ابھی ایک بائٹ لوں گا، ایسے۔ چلو جی ختم ہو گیا، بس اب نیچے خالی شاپر رہ گیا تو مجھے کہے گا یہ آپ کھا لو، خالی کا مجھے بتائے گا خالی کھا لو، پہلے نہیں بولا۔ چلے یہ دیکھیں تھوڑا بھی رہتا ہے، تھوڑا کھا رہا ہے وہ۔ کھاتے جاؤ۔ یہ جی ہماری اتنی سی انٹرٹینمنٹ ہوتی ہے جب ہمارے پاس پیسے آتے ہیں، مجھے سیلری ملتی ہے، گھر کا سامان اور یہ ایک چکر شوارمے والی دکان کا۔ کبھی آئس کریم کا بولتے ہیں بچے تو پھر آئس کریم کھا لیتے ہیں، کبھی شوارمے کا بولتے ہیں، کبھی پیزے کا بولتے ہیں۔ جو بھی ہوا میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا جاؤں گا۔ اور ہاں، اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آتی ہے تو اس کو لائک اور سبسکرائب لازمی کیا کریں تاکہ میرا زیادہ سے زیادہ حوصلہ بڑھے اور میں آپ کو اپنی پوری لائف دکھاتا رہوں، میں کیا کرتا ہوں، کیسے کرتا ہوں، ہماری زندگی آپ کے ساتھ شیئر ہو۔ تھینک یو۔